मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। आसान तफसीर है। कज़्ज़बत समूदुल मुरसलीन, अल्लाह पैगम्बरों का वाक़या बयान कर रहे हैं। अल्लाह ताला ने कौम आद के बाद कौम समूद को बयान किया। कौम समूद ने भी पैगम्बरों को झुटलाया। तो पैगम्बरों का लफ्ज़ क्यों इस्तेमाल किया, मैं बार बार बता चुका हूँ। एक पैगम्बर का इनकार सारे पैगम्बरों का इनकार ही है। तो इसलिए अल्लाह ने कौम समूद ने हज़रत सालेह का जो इनकार किया, तो अल्लाह ने जो उनके अमाल में जुर्म लिखा वो सिर्फ सालेह अलैहिस्सलाम का इनकार नहीं, तमाम पैगम्बरों का इनकार। इज़ क़ाल लहुम अख़ूहुम सालिहुन, जब उनसे उनके भाई सालेह यानी उनके कौम के फ़र्द थे सालेह अलैहिस्सलाम, उन्होंने कहा अला तत्तक़ून, तुम अल्लाह से डरते क्यों नहीं हो। इन्नी लकुम रसूलुन अमीन, मैं तुम्हारे लिए एक पैगम्बर हूँ, अमानतदार। अल्लाह का पैगाम तुम तक ठीक अमानत के साथ पहुँचाऊँगा। और अमानतदार का मतलब अपने कैरेक्टर को पेश करना भी हो सकता है कि जिन लोगों के कैरेक्टर ठीक नहीं होता, लोग उनकी बातों, चाहे वो सही बात भी कर रहे हो, लोग नहीं मानते। बार बार मैं एक मिसाल देता हूँ ना कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब नबूवत का ऐलान किया तो आपने सबसे पहले अपना सादिक और अमीन होना साबित किया। तो आज कितने लोग हैं जो सच में, सदाकत में और अमानत इनमें पूरे नहीं उतरते। वादा करेंगे, उसकी खिलाफ वर्जी करेंगे, ये भी ख़यानत है। आप उनके पास कोई अमानत रखवा दें, उसमें 2 नंबरी करेंगे। किसी का कोई लेन देन है, उसमें गड़बड़ करेंगे। तो इंसान पहले अपने कैरेक्टर को सही साबित करता है, उसके बाद फिर उसकी मजहबी बातें, दीगर मजहबी बातें सुनी जाती हैं। तो सालेह अलैहिस्सलाम ने फरमाया इन्नी लकुम रसूलुन अमीन, मैं तुम्हारे लिए एक रसूल हूँ, अमानतदार। फत्तकुल्लाह व अतीऊन, अल्लाह से डरो और मेरी इताअत करो। वमा असलुकुम अलैहि मिन अजरिन, और मैं इस पर तुमसे किसी किस्म के अजर का मुतालबा नहीं करता। इन अजरिया इल्ला अला रब्बिल आलमीन, मेरा रब तो रब्बुल आलमीन के ज़िम्मे। फिर आगे सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को, जो नेमतों की वजह से अल्लाह को भूली हुई थी, कौम को डराया। अतुतरकून फ़ीमा हाहुना आमिनीन, क्या तुम ये समझते हो कि जो नेमतें मा हाहुना, जो कुछ यहाँ है, फ़ीम, इसके अंदर, तुतरकून, तुम ऐसे छोड़ दिए जाओगे, हमेशा ये नेमतें इसी तरह चलती रहेंगी अमन के साथ, कभी तुमसे छीनी नहीं जाएंगी ये नेमतें। यही वो दुनिया की मोहब्बत है कि इंसान जब दुनिया को मुसाफिर खाना समझना छोड़ता है ना, तो अल्लाह से गाफिल होता है। वो समझता है जो लाइफ में एंजॉय कर रहा हूँ बस हमेशा ऐसे ही रहेगा। ये बहुत बड़ी भूल है। फ़ी जन्नातिन, यानी इन बागात में, व उयूनिन, और चश्मों में, व ज़ुरूइन, और ये खेतियाँ, व नखलिन, और ये खजूर, तलउहा हज़ीम, जिसके पके हुए जो जिन फलों के जो है ना पूरे पूरे गुच्छे होते हैं, ऐसे तहबत है। हज़ीम बमाना महज़ूम है, यानी वो जिसको गुच्छों की शक्ल में, तहबत है, गुच्छों की शक्ल में सजाया गया हो या लगाया गया हो फलों के ऊपर। तो यहाँ तहबत है तो मुराद नहीं है, लेकिन चूँकि जो गुच्छे होते हैं वो तहबत ही होते हैं, तो इसलिए मैं उसका तर्जुमा तहबत से कर रहा हूँ। वरना असल मकसद है जो घने, जो फलों की, जो खजूर में आपने दरख्तों में देखा होगा कैसे कैसे घने उनके तला जो है ना, तला यानी खोशे, उर्दू में इसके लिए खोशों का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। जो खोशे हैं कैसे घने होते हैं, वो जो लटके हुए होते हैं खजूर के दरख्तों में। तो सालेह अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इतने घने फलों वाले और इतने कसरत से फलों वाले दरख्तों में तुम क्या हमेशा इसी तरह रहोगे। वतनहितून मिनल जिबाली, और तुम तराशते हो पहाड़ों में से, बुयूतन, घरों को, फारिहीन, फ़ख्र करते हुए। ये भी वही बात है जो इससे पहले हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कही थी कि तुम ऐसे घर बनाते हो जैसे तुमने हमेशा रहना है यहाँ पे। तो सालेह हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम का भी यही मसला था। पहाड़ों को तराश के घर बनाना आसान काम नहीं था, उसमें कई साल लग जाते थे, और उस दौर में वो मशीनरी भी नहीं थी जो आज है। इसकी ज़रूरत भी नहीं थी कि इतने मजबूत घर बनाए जाएं, लेकिन सिर्फ शोबाजी में कि मेरा महल है और इतना बड़ा महल है। हालांकि मौत तो सर पे खड़ी है, चंद सालों के बाद आपने मर जाना है, लेकिन सिर्फ शोबाजियों के लिए अपनी ज़रूरत नहीं देख रहे कि ज़िंदगी कितनी, ज़रूरत कितनी, बस ये देख रहे हैं कि मजबूत कितना मकान है। और उस पे जो आज देखें क्या फ़ख्र कर रहे होंगे, वो सदियाँ हो गई उनको मरे हुए। तो कहने लगे कि बुयूतन फारिहीन, तुम फ़ख्र करते हुए पहाड़ों में घर तराशते हो, यानी ये भी इसकी अलामत है कि तुम ये समझते हो कि नेमतों में तुम हमेशा रहोगे। पहले सालेह अलैहिस्सलाम ने ये फरमाया ना कि क्या तुम इन नेमतों में हमेशा रहोगे, अब उसकी दलील दे रहे हैं कि तुम घर ऐसे बनाते हो जिससे लगता है कि तुमने हमेशा रहना है यहाँ पे। फत्तकुल्लाह व अतीऊन, पस अल्लाह से डरो, मेरी इताअत करो। वला तुतीउ अमरल मुसरिफीन, और कौम में जो हद से तजावुज़ करने वाले लोग हैं उनकी बात मत मानो, यानी कौम के जो सरदार लोग हैं,
اور تمہیں حق کے راستے سے دور کرنے والے لوگ جو ہمیشہ فساد میں چاہتے ہیں، اصلاح کی بات کبھی نہیں کرتے، ان لوگوں کو فالو مت کرو، میں اصلاح کی بات کر رہا ہوں، مجھے فالو کرو۔ الذین یفسدون فی الارض ولا یصلحون، یہ لوگ وہ لوگ ہیں جو زمین میں فساد میں چاہتے ہیں اور اصلاح نہیں کرتے۔ قالوا انما انت من المسحرین، قوم جواب میں کہنے لگی کہ آپ تو صرف ان لوگوں میں سے ہے جن پر جادو کر دیا گیا ہے۔ اب دیکھیں کیا جادو کی کوئی بات بنتی ہے یہاں پہ۔ تو جو فسادی لوگ ہوتے ہیں نا، ان کا کام ہے پروپیگنڈا کرنا، وہ کسی بھی طرح سے پروپیگنڈا کا موقع ملا وہ کرتے ہیں۔ ما انت الا بشر مثلنا، آپ نہیں ہیں مگر ہماری طرح کے انسان۔ فاتی بآیۃ ان کنت من الصادقین، آپ کوئی بڑی نشانی لے آئیں اگر آپ سچوں میں سے ہیں۔ وہ بڑی نشانی کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ یہاں سے اونٹنی نکال کے دکھا دیں، جیسے کہ دوسرے مقام پر ہے۔ تو فوراً پہاڑ سے اونٹنی نکل گئی، لیکن جب اونٹنی نکلی ہے تو اللہ نے یہ جو معجزہ ان کو دکھایا، تو پھر اللہ بڑی آزمائش میں بھی ڈال دیتا ہے لوگوں کو کہ جب تم نے اپنا منہ مانگا معجزہ، تم نے جو ہے نا منہ مانگا معجزہ ہم نے تمہیں دے دیا ہے، تو اب تمہیں بھی ایک آزمائش ہے تمہارے اوپر، کیونکہ اب یہ غیب کا معاملہ نہیں رہا۔ اب یہ ہے کہ یہ اونٹنی ایک دن پانی پیے گی، اس دن تمہارے جانوروں کو قریب آنے کی اجازت نہیں ہے، پھر دوسرے دن جب تمہارے جانور پئیں گے یہ اونٹنی نہیں پیے گی۔ تو یہ اس کا قرآن نے ذکر کیا۔ قال هذه ناقۃ، صالح علیہ السلام نے فرمایا یہ ایک اونٹنی ہے، لہا شربن، اس کے لیے بھی پانی کا ایک ٹائم ہے، وَلَكُمْ شِرْبُ يَوْمٍ معلوم، اور ایک مخصوص دن تمہارے لیے۔ اب تمہیں برداشت کرنا پڑے گا، اپنے جانوروں کو پانی سے روکنا پڑے گا۔ تو وہ قوم ڈر گئی اور پریشان بھی ہو گئی۔ اب ان کو یہ بھی تھا کہ یار یہ ہمارے سامنے پہاڑ سے اونٹنی نکلی ہے، تو کہیں واقعی ایسا نہ ہو کہ یہ اللہ کی اونٹنی ہو اور اب ہم اس کے ساتھ برا کریں تو ہم پر عذاب نہ آ جائے۔ تو وہ ڈرتے تھے، لیکن قرآن میں ہے کہ 9 فسادی لوگ تھے قوم میں، انہوں نے پروگرام بنایا کہ بھائی اس اونٹنی کی وجہ سے نا ہمیں ہمارے جانوروں میں بڑی پریشانی ہو رہی ہے، ہم اپنے جانوروں کو پانی نہیں پلا سکتے، ان کو روکنا پڑتا ہے، ایک ٹینشن میں آ گئے ہم لوگ، لیکن ڈرتے بھی تھے کہ اگر ہم نے اونٹنی کو ہلاک کیا تو کوئی عذاب نہ آ جائے۔ فسادی لوگ تھے، انہوں نے پروگرام بنایا کہ بھائی ہر قبیلے کے لوگ جب مل کے حملہ کریں گے تو کسی قبیلے پہ بات نہیں آئے گی اور پھر کوئی ایک دوسرے کو ملامت نہیں کر سکے گا۔ باقی چاہ رہے تھے کہ یہ جرم اپنے ذمے لے لیں تاکہ ہم بھی بچیں اس مصیبت سے۔ تو اب آپ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ آزمائش میں کیوں ڈالا؟ تو بھائی انہوں نے وہ نہ مطالبہ کرتے نا، غیب پر معاملہ رکھتے تو اللہ اور مہلت دے دیتا ان کو سوچنے کے لیے۔ اس کی مثال بالکل ایسے ہے جیسے حدیث میں آتا ہے جب سورج مغرب سے نکلے گا نا، تو قرآن میں کیا ہے کہ پھر اس وقت کسی کی توبہ قبول نہیں ہوگی، کیونکہ اتنی بڑی نشانی جب دکھا دی ہے تو پھر اللہ آزمائش بڑھا دیتا ہے۔ تو یہ ایسا ہی ہوتا ہے کہ جب بڑے معجزے دیکھ لیے جاتے ہیں تو پھر معاملہ اور زیادہ تنگ ہو جاتا ہے اللہ کی طرف سے۔ تو انہوں نے کیا کیا؟ وَلَا تَمَسُّوهَا بِسُوءٍ، صالح علیہ السلام نے فرمایا اس کو برائی کی نیت سے مت چھوؤ، کیا مطلب اس کو تکلیف نہ دو۔ فَيَأْخُذَكُمْ عَذَابُ يَوْمٍ عَظِيمٍ، تو بڑے دن کا عذاب تمہیں پکڑ لے گا۔ فَعَقَرُوهَا، انہوں نے اس کی ٹانگیں کاٹ ڈالی۔ فَأَصْبَحُوا نَادِمِينَ، اور نادم ہو گئے۔ نادم تو عذاب کے آنے کے بعد ہوئے، لیکن قرآن بعض دفعہ جو کام پہلے ہوتا ہے اس کو بعد میں، اور جو بعد میں ہوتا ہے اس کو پہلے ذکر کر دیتا ہے۔ تو یہاں پر جو ہے نا فا تو اصل میں ہوتی ہے ایک کام بعد میں ہوا ہو، تو فَأَخَذَهُمُ الْعَذَابُ، عذاب نے ان کو پکڑ لیا، یہ فا کے ساتھ ہے، اس کا مطلب عذاب بعد میں آیا، ظاہری سے یہ پتہ چل رہا ہے، اور ندامت پہلے ہوئی، لیکن حقیقت میں عذاب پہلے آیا، ندامت بعد میں ہوئی۔ تو اس فا کو کہیں گے صرف یہ ذکر کے لیے، ذکر کو مؤخر کر دیا اللہ تعالیٰ نے، اس لیے فا کا تذکرہ وہاں پر، یعنی فا کو اس جملے پہ داخل کیا گیا کہ دونوں کام ساتھ ساتھ ہوئے ہیں، گویا کہ یہ ندامت والا پہلے ہو گیا اور عذاب والا بعد میں، لیکن حقیقت میں عذاب والا پہلے اور ندامت والا بعد میں۔ فَأَصْبَحُوا نَادِمِينَ، وہ نادم ہو گئے۔ فَأَخَذَهُمُ الْعَذَابُ، عذاب نے ان کو پکڑ لیا۔ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً، بے شک اس واقعے میں بڑی نشانی ہے۔ وَمَا كَانَ أَكْثَرُهُم مُؤْمِنِينَ، اور نہیں تھے ان میں سے اکثر لوگ مومن۔ وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ، اور واقعی تیرا رب زبردست غالب اور حکمت اور رحم والا ہے۔ زبردست غالب ہے، اتنی بڑی طاقتور قوم کو اس نے تباہ و برباد کر دیا، اور اس میں ہے کہ زوردار آواز نے پکڑا تھا۔ قوم سمود بڑی طاقتور تھی، وہ ایک فرشتے نے زور سے چیخ ماری اور ان لوگوں کے کلیجے پھٹ گئے اس سے۔ اور رحم والا بھی ہے، کیسے اہل ایمان کو اس نے رحم کر کے ان کو اس عذاب سے بچا لیا۔